अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूवर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक्वेरियस यानी बुर्ज दल्व के बारे में कि 18 मई से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 24 मई पर एक्वेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एक्वेरियस ये वीक आप लोगों के लिए मतवाजन मगर सोच विचार से भरपूर एनर्जी लेकर आया है, जिसमें आपको अपने फैसलों में पुख्तगी और सब्र का मुजाहिरा करना होगा। जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर इस वीक में उम्मीद और वसअत नज़र पैदा करेगी, जिसकी वजह से आपको नए मौके नज़र आ सकते हैं। जबकि सैटर्न की अमली और जिम्मेदारी वाली एनर्जी आपको ये एहसास दिलाएगी कि हर कामयाबी के पीछे नज़्म व ज़ब्त ज़रूरी है। इस दौरान मरकरी की एनर्जी आपकी सोच को तेज़ रखेगी और आपको अहम बातचीत या प्लानिंग में फ़ायदा देती नज़र आती है। ये वीक आपको जल्दबाजी से बचाकर हर काम में हिकमत अमली अपनाने पर जोर देता है। अगर आप किसी नए काम या तब्दीली के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीक में आपको पहले मुकम्मल जायज़ा लेना होगा, क्योंकि जज्बात की बजाय अकल से फैसले ज़्यादा फ़ायदा देंगे। ये वक्त अंदरूनी मजबूती पैदा करने और अपने टारगेट को वाज़े करने का है। अगर आप अपने वक्त को एक्वेरियस मुनज़्ज़म करेंगे और अपनी एनर्जी को पॉजिटिव वे में इस्तेमाल करेंगे तो ये वीक आपको ऐसे रिजल्ट देगा जो आने वाले दिनों के लिए बुनियाद साबित होंगे। कैरियर के हवाले से बात करें तो एक्वेरियस ये वीक आप लोगों के लिए खासी इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज सामने आ सकती हैं जो बज़ाहिर छोटी लगेंगी लेकिन मुस्तकबिल में बड़ी कामयाबियों की बुनियाद बनती नज़र आती हैं। जॉब करने वाले अफराद को इस वीक में अपने काम में मुस्तकिल मिजाजी दिखानी होगी, क्योंकि सीनियर्स या आला हुकाम आपकी कारकर्दगी पर ख़ास नज़र रखते नज़र आते हैं। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट पर एक्वेरियस काम कर रहे हैं तो इसकी तफसीलात पर खसूसी तवज्जो देना ज़रूरी है, क्योंकि मामूली सी गलती भी बाद में बड़ी रुकावट लेकर आ सकती है। और जो लोग जॉब स्विच करने का सोच रहे हैं उनके लिए इस वीक में मुकम्मल तहकीक करना ज़रूरी होगा। जल्दबाजी से फैसले करने से गुरेज करना बेहतर रहेगा। फ्रीलांसर या ऑनलाइन काम करने वालों के लिए नए क्लाइंट्स या काम के मौके सामने आ सकते हैं, लेकिन इन मौके को कबूल करने से पहले इनकी शराइत को अच्छी तरह समझना एक्वेरियस ज़रूरी है। ये वीक आपके लिए अपनी सलाहियतों को साबित करने का मौका भी बन सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को वक्त पर अदा करेंगे और दूसरों के साथ तामुन का रवैया रखेंगे। इस वीक में आपको ये भी समझना होगा कि हर कामयाबी के लिए मुसलसल मेहनत ज़रूरी है, इसलिए सुस्ती या लापरवाही से बचना आपके लिए फ़ायदा मंद होगा। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो एक्वेरियस ये वीक आप लोगों के लिए एहतियात और प्लानिंग का तकाजा करता है। आपको अपनी आमदन और अखराजात के दरमियान तवाज़ुन कायम रखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि गैर ज़रूरी अखराजात आपके बजट को मुतासिर कर सकते हैं। अगर आप किसी बड़ी ख़रीदारी या सरमायाकारी का एक्वेरियस इरादा रखते हैं तो इस वीक में मुकम्मल तहकीक के बाद ही कोई कदम उठाएं, क्योंकि जल्दबाजी माली नुकसान का बाइस बन सकती है। बिजनेस से वाबस्ता अफराद के लिए ये वीक नए आइडियाज़ और हिकमत अमली बनाने के लिए बेहतरीन है। अगर आप कोई नया बिजनेस शुरू करने का सोच रहे हैं तो इसके लिए इब्तदाई मनसूबाबंदी इस वीक में बेहतरीन रहेगी, लेकिन अमली आगाज़ के लिए थोड़ा मज़ीद इंतज़ार करना एक्वेरियस बेहतर होगा। बिजनेस की पार्टनरशिप में शफाफियत बरकरार रखिएगा, क्योंकि किसी भी किस्म की गलतफहमी बाद में मसाइल पैदा कर सकती है। पुराने क्लाइंट्स के ताल्लुकात मजबूत होते नजर आते हैं, जो फ्यूचर में माली इस्तेहकाम का बायस बनेंगे। इस वीक में बचत की आदत अपनाना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि गैर मुतवक्के अखराजात का सामना हो सकता है। प्रॉपर्टी के हवाले से बात करें तो एक्वेरियस अफराद को इस वीक में मोहतात रहने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पर अगर आप ज़मीन, घर या किसी किस्म की जायदाद के सिलसिले में कोई फ़ैसला करने जा रहे हैं। डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरह ज़रूर चेक कीजिएगा और किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना आपके लिए बेहतरीन रहेगा। अगर आप पहले से किसी प्रॉपर्टी के मामलात में एक्वेरियस उलझे हुए हैं तो इस वीक में कुछ पेश रफ्त नजर आती है, लेकिन सब्र का दामन हाथ से ना छोड़िएगा। मोहब्बत के मामलात में ये वीक जज्बाती तवाजुन का है। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो इस वीक अपने जज्बात को समझदारी के साथ जाहिर करें और किसी भी गलत फहमी को फौरी तौर पर दूर करने की कोशिश करें। बाज़ एक्वेरियस अफराद के लिए ये वक्त अपने रिश्तों को मजबूत बनाने का मौका लेकर आया है, बशर्ते कि आप एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। इस वीक में मोहब्बत के मामलात में अना या जिद को कायम करना
آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کوشش کیجئے کہ یا ضد کو کم سے کم اپنی زندگی میں جگہ دیں، کیونکہ معمولی اختلاف بڑے مسائل کی وجہ بن سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے رویے میں ایکویریس نرمی اور صبر اختیار کریں گے تو یہ ویک جذباتی لحاظ سے آپ کو پازیٹیو رزلٹ دے گا۔ لو لائف اور میرڈ لائف کے حوالے سے ایکویریس یہ ویک آپ کے لیے صبر اور سمجھداری کا امتحان لے کر آیا ہے۔ جو لوگ پہلے سے کسی رشتے میں ہیں انہیں اس ویک میں اپنے پارٹنر کی بات کو زیادہ غور سے سننے اور سمجھنے کی ضرورت ہوگی۔ بعض اوقات چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرنا بڑے مسائل سے بچنے کا بہترین طریقہ ہوتا ہے، اس لیے اگر کسی معاملے پر ایکویریس اختلاف ہو تو فوری رد عمل دینے کی بجائے سوچ سمجھ کر بات کیجیے گا۔ شادی شدہ ایکویریس افراد کے لیے یہ وقت گھر کے معاملات کو متوازن رکھنے کا ہے، خاص طور پر مالی یا خاندانی ذمہ داریوں کے حوالے سے آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ مشاورت کرنی ہوگی۔ اگر آپ اپنے شریک حیات کو وقت دیں گے اور ان کی ضروریات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو رشتے میں مضبوطی پیدا ہوتی نظر آتی ہے۔ سنگل ایکویریس افراد کے لیے یہ بھی کچھ نئی اپرچونٹیز لے کر آ سکتا ہے، خاص طور پر سوشل یا خاندانی گیٹ ٹو گیدر میں کسی نئے شخص سے ملاقات ممکن ہے جو مستقبل میں بڑی امپورٹنٹ رہے گی، لیکن جلد بازی میں جذباتی فیصلے کرنے سے ایکویریس گریز کیجیے گا۔ کسی بھی نئے ریلیشن کو وقت دیں تاکہ کسی کی حقیقت کو سمجھ سکیں۔ یہ ویک جذباتی توازن قائم رکھنے اور اپنے رویے میں نرمی پیدا کرنے کے لیے بہترین ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو ایکویریس یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محتاط رہنے کا اشارہ لے کر آیا ہے، خاص طور پر جسمانی تھکن اور ذہنی دباؤ کے حوالے سے۔ اگر آپ مسلسل بزی رہتے ہیں اور کام کے لیے وقت نہیں نکال پاتے تو اس ویک میں آپ کو تھکن یا کمزوری محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اپنی نیند کے اوقات کا خاص خیال رکھیں، متوازن غذا کا استعمال کریں۔ بعض ایکویریس افراد کو سر درد، معدے کی خرابی یا ہاضمے کے مسائل کا سامنا بھی اس ویک میں ہو سکتا ہے، اس لیے زیادہ مسالے دار یا غیر ضروری خوراک سے پرہیز کریں۔ اگر آپ پہلے سے کسی بیماری کا شکار ہیں تو اس ویک علاج میں لاپرواہی ایکویریس نہ کیجیے گا، ڈاکٹر کی ہدایات پر مکمل عمل کریں۔ ذہنی صحت کے حوالے سے بھی یہ ویک بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ زیادہ سوچ بچار یا پریشانی آپ کی انرجی کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر بات کریں ایکویریس اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو یہ ویک اسٹوڈنٹس کے لیے محنت اور توجہ کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے معاملات بہترین رہیں گے۔ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ویک امپورٹنٹ ہے، خاص طور پر اگر کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن یا اسکالرشپ کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو اس ویک میں اچھی خبریں ملتی نظر آتی ہیں۔ سوشل لائف کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک پازیٹیو رہے گا۔ ایکویریس آپ کو دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملتا نظر آتا ہے، لیکن ضرورت سے زیادہ مصروفیت یا غیر ضروری تقریبات میں وقت ضائع کرنے سے بچیے گا۔ سوشل سرگرمیوں میں حصہ لینے سے آپ کو ذہنی سکون تو ملے گا، لیکن بہت زیادہ مصروفیت آپ کو ذہنی طور پر تھکا بھی سکتی ہے، اس لیے اپنی ترجیحات کو نظر انداز نہ کیجیے گا۔ اس ویک میں سوشل ریلیشن شپ میں نرمی اور پازیٹیو رویہ اختیار کرنا آپ کے لیے بہترین رہے گا۔ وارننگ زون کے حوالے سے دیکھیں تو ایکویریس اس ویک میں جلد بازی میں فیصلے کرنا اور غیر ضروری بحث و مباحثے سے بچنا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ آپ کو اس ہفتے ایسے حالات کا سامنا ہو سکتا ہے جہاں جذباتی رد عمل دینے کا دل چاہے گا، لیکن اگر آپ صبر اور برداشت سے کام لیں گے تو بڑے نقصان سے بچ سکیں گے۔ فائنانس کے حوالے سے بھی کسی قسم کی غیر مصدقہ معلومات پر اعتماد نہ کریں اور کسی کے کہنے پر کہیں بھی سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ اس ویک میں کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا حکیموں ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کو ذہنی سکون اور درست فیصلے کرنے کی صلاحیت عطا کرے گا۔ اوورآل یہ ویک ایکویریس آپ لوگوں کے لیے سیکھنے، خود کو منظم کرنے اور اپنے معاملات کو بہتر بنانے کا موقع لے کر آیا ہے۔ اگر آپ صبر اور مستقل مزاجی کو اپنا شعار بنائیں گے تو بہت سے معاملات میں پازیٹیو رزلٹ آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے اس ویک کے حوالے سے یہی ہے کہ اپنے وقت، اپنی انرجی اور وسائل کو سمجھداری سے استعمال کریں، دوسروں کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں، ہر فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچیں، کیونکہ یہی طرز عمل آپ کو آنے والے دنوں میں کامیابی اور سکون کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے بہت پازیٹیو ہے۔
बस कोशिश करें कि ख़ुद को पॉजिटिव रखें और जितना हो सके अपने ताल्लुक़ को रब से मज़बूत करें, क्योंकि जितना आपका रब से ताल्लुक़ मज़बूत होगा उतने ही आपके मामलात बेहतरीन होते जाएंगे। लेकिन एक्वेरियस, अगर आप अपने मामलात को बेहतरीन नहीं कर पा रहे या आपके मामलात अच्छे नहीं चल रहे तो कोशिश करें कि ज़ाती बर्थ चार्ट की तरफ जाएं। इसके लिए हमारा नंबर यहाँ मौजूद है। इंतहाई मुनासिब फ़ीस के साथ आप हमसे अपने लिए मदद, अपने लिए रहनुमाई ले सकते हैं। समझ करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।